नाते पाक के चंद शेर हाजिर करती हूँ, समाप्त कीजिएगा। यादे नबी में खोए रहना अच्छा लगता है, यादे नबी शेर बतौर खास समाप्त कीजिएगा कि नात नबी की कीमत क्या है कोई क्या जाने, नात नबी की कीमत क्या है कोई तन मन धन सब, तन मन धन सब, तन मन धन सब दे के भी सौदा सस्ता लगता है। बहुत अच्छा, तन मन धन सब। जी मैं हाजिर करती हूँ। नाते नबी की कीमत क्या है कोई क्या जाने, नाते नबी की कीमत क्या है कोई क्या जाने, तन मन धन सब, तन मन धन सब, तन मन धन सब दे के भी सौदा सस्ता लगता है। बहुत छोटी सी शायरा हूँ, ये शेर भी अगर किसी काबिल हो तो अपनी दुआओं से नवाज दीजिएगा। हाजिर करती हूँ कि नात नबी की कहने वाला चाहे कहीं का हो, नात नबी की कहने वाला चाहे कहीं का हो, चाहे जिस मज़हब का हो लेकिन अपना लगता है। शुक्रिया। कि नात नबी की कहने वाला चाहे कहीं का हो, नात नबी की कहने वाला चाहे कहीं का हो,
نظر پڑ جائے تو ذرا سورج بن جائے، ان کی نظر پڑ جائے تو ذرا سورج بن جائے، ان کی نظر ہٹ جائے تو سورج ذرا لگتا ہے۔ جی شکریہ جی، میں حاضر کرتی ہوں۔ ان کی نظر پڑ جائے تو ذرا سورج بن جائے، ان کی نظر پڑ جائے تو سورج ذرا بن جائے، ان کی نظر ہٹ جائے تو ذرا سورج لگتا ہے۔ مقطع کا شعر حاضر خدمت ہے، سماعت کیجیے گا کہ نعت نبی کی اہل محفل سن کر یہ بولے، نعت نکھت کی اہل محفل سن کر یہ بولے، نعت نکھت کی اہل محفل سن کر یہ بولے، اس پہ فریدی کی ہے عنایت ایسا لگتا ہے، یاد نبی